पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए पिछले हफ्ते से बड़ी खबरों का सिलसिला जारी है। जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बानी पीटीआई को ज़मानत दी गई तो उम्मीद की किरणें दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पड़ी और उसके बाद से हमने देखा कुछ जौहरी तब्दीलियां, जिन्हें शायद मुस्तकबिल में भी जौहरी तब्दीलियां यकीनी तौर पर कहा जा सकता है, क्योंकि सिट साहब अक्टूबर नवंबर में कहा जा रहा है कि कुछ होने जा रहा है, कुछ पक रहा है, बिहाइंड द सीन समथिंग इज कुकिंग। पिछले हफ्ते से लेकर अब तक हमने जो बड़ी डेवलपमेंट देखी उनमें एक ये था कि बानी पीटीआई से जिनकी मुलाकातें नहीं हो पा रही थी 2 माह से 3 माह से, उनकी मुलाकातें ना सिर्फ हुई बल्कि बानी पीटीआई की जानिब से जो ट्वीट आया उसमें भी 3-4 बहुत बड़े बड़े ऐलानात किए गए हैं। अली अमीन गंडापुर साहब को इन अ वे वॉर्न किया गया है कि आप ठीक काम नहीं कर रहे, लेकिन कोई हुक्म नहीं उनके बारे में सुनाया गया। इसके अलावा हमने देखा कि जो कमेटी थी, पॉलिटिकल कमेटी ऑफ पीटीआई, उसके डिसीजंस कुछ और थे, लेकिन इमरान खान साहब ने उनसे इनहिराफ करते हुए अपने फैसलों पर वो कायम रहे। उन्होंने एक डिसीजन ये चेंज किया कि बाई इलेक्शन हम कॉन्टेस्ट नहीं करेंगे, उसमें हम अपने उम्मीदवार खड़े नहीं करेंगे। दूसरी तरफ पिछले हफ्ते हमने आपसे तबसरा लिया था कि अपोजिशन लीडर के तौर पर वो आजम स्वाति साहब को नामजद करना चाहते हैं और महमूद अचकजई साहब को। इस पर कुछ रेजिस्टेंस थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, लेकिन इमरान खान साहब अपने फैसले पर डटे रहे और उन्होंने महमूद अचकजई साहब का नाम तो बरकरार रखा, लेकिन आजम स्वाति साहब, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो ब्रिज का रोल प्ले कर सकते थे, उनकी जगह अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब इन हो गए हैं, जिन्हें रेजिस्टेंस की अलामत समझा जाता है। और जो ट्वीट उनकी तरफ से आया वो भी इंतहाई सख्त था। 2-3 ऐसी चीजें हैं जिसके बाद मैं आपका एनालिसिस जानना चाहूंगी। ऐसे लग रहा था कि कहीं ना कोई बात चल रही है। अब वो खुलकर यूं सामने आया कि एक नया कार्ड है सारी स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफों का। सारी जितनी कायमा कमेटी पार्लियामेंट की हैं उनसे रेजिग्नेशंस आ गए हैं सामने, यहां तक कि जुनैद अकबर साहब ने भी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी से इस्तीफा दे दिया है। सो डू यू थिंक कि बात पंजाब असेंबली से, केपी असेंबली से भी इस्तीफों की तरफ जा सकती है? माशा लंबे चौड़े सवाल कर लिए तुमने एक ही सवाल के अंदर, एज यूजुअल। शुरू ही तुम ऐसे करती हो कि 5-6 सवाल ठोक देती हो। अच्छा, ट्वीट ऐसा आया कहाँ? मैं ट्वीट तो बड़ा सख्त आया। मेरा ख्याल है ये आज तक जितने भी ट्वीट्स आए सबसे ज़्यादा सख्त ट्वीट है ये, और इसमें बेसिकली वेरी स्ट्रॉन्ग लाइन, इससे ज़्यादा क्या हो सकता है। और फिर ये कि जो 1-2 फैसले पहले सोच हमारा ख्याल था कि इन्होंने कर लिए, उनको सबको ओवरटर्न कर दिया जी। आपने भी बताया स्वाति साहब का फैसला, फिर आपने बताया कि सलमान राजा साहब वाज वन ऑफ दोज पीपल इन द कमेटी जिसने कहा था कि इलेक्शन लड़ने चाहिए। अलीमा खान कह रही थी नहीं, क्योंकि अलीमा खान इमरान खान का पैगाम लेके आई थी, और वो तो स्ट्रीट फॉरवर्ड जो इमरान खान ने कहा था वही कह रही थी, और वहाँ मेजोरिटी ने फैसला किया कि इलेक्शन में लड़ना चाहिए। अब खान साहब के पास जब ये गए हैं तो खान साहब ने कहा है कोई इलेक्शन लड़ने की जरूरत नहीं है एक तरफ, और दूसरी तरफ ये कहा है कि वो जो बाई इलेक्शन हो रहा है हमाद हजर का, जरूर लड़े आप। एक तरफ एक बात कही जा रही है, दूसरी तरफ कुछ और हो रहा है, और अपनी माइंड चेंज कर रहे हैं। इसका मतलब है कि कुछ लोग जाके जब बहस करते हैं खान के साथ तो खान बात सुनता है और कभी अपना फैसला तब्दील भी कर लेता है। सबको पता है कि वो खुश नहीं है गंडापुर के साथ, मगर उसे इस बात का एहसास है कि वो शायद गंडापुर को तब्दील नहीं कर सकता, बिकॉज गंडापुर इज अ स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट और केपी में और कोई नहीं है जो संभाल सकेगा सारा कुछ। मगर साथ साथ वो इसको नाराज तो है ना कि उसकी 2-3 बातें उसकी नहीं सुनी गई पहले जी। उसने कहा था बजट नहीं पास करना मेरे पूछे बगैर, इन्होंने बजट पास कर दिया, ऐसे ही है ना जी। और भी 2-3 बातें थी तो इन्होंने नहीं बात मानी खान की। ऑपरेशंस के ऊपर ब्रीफिंग दें, लॉ एंड ऑर्डर पे सूबे में उस पर ब्रीफिंग दें, फिर सुप्रीम कोर्ट जाके मुझसे मुलाकात की इजाज़त मांगे, इन चीज़ों पे उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया कि अली अमीन साहब ने नहीं की। सो आई थिंक के मसले तो हैं। अब सवाल ये है कि इतनी सख्त ट्वीट क्यों की है एक तरफ, और दूसरी तरफ ये है कि क्या गवर्नमेंट ने एकदम क्यों थोड़ी सी फैसिलिटी दे दी है लोगों को मिलने की, जिनको 3-3 माह से रोका हुआ था। अलीमा खान को नहीं मिलने दिया जा रहा था, सलमान राजा को नहीं मिलने दिया जा रहा था जी। इनको मिलने की इजाजत दे दी है। तो मतलब है कि लग ऐसे ही रहा है कि खान के पास कुछ इन्फॉर्मेशन है, या उसका शायद एनालिसिस है, या मेरा ख्याल है इन्फॉर्मेशन ही है कि इस वक्त टफ लाइन लेनी चाहिए गवर्नमेंट के साथ और नरमी नहीं दिखानी चाहिए। और गवर्नमेंट को थोड़ी सी परेशानी है कि दुनिया देख रही है और शायद
ایشو نہ بن جائے عمران خان کی ڈینائل آف ہیومن رائٹس. تو اس لیے تھوڑی سی نرمی دکھا رہی ہے گورنمنٹ. کانگریس کے اندر بھی اور اب یورپین یونین کے اندر بھی ہیومن رائٹس کی بات تو ہو رہی ہے. اور تو یہ کتابیں دینا، لوگوں کو ملنے دینا، دیر آل پارٹ آف دا ہیومن رائٹس کے ایجنڈا. یہ نہیں کہ جہاں رہا کیا جائے، مگر اجازت دے دے ملنے کی لائرس کو اسپیشلی اینڈ فیملی ممبرس کو اسپیشلی. کتابیں ملنی چاہیے اینڈ سو آن. یہ جو سارے آئٹمز ہیں نا، دیز آر آل ریلیٹڈ ٹو ہیومن رائٹس. ان کا تعلق سزا کے ساتھ نہیں ہے یا جرم کے ساتھ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ سوچا یہی ہے کہ کیا ان نیسیسری تنقید آئے گی سے یا امریکہ سے کہ بھئی اس کا تو کچھ کریں، اور وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان جو ہے وہ انٹرنیشنلی ہائی لائٹ ہو. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ نرمی اس لیے دکھائی جا رہی ہے کہ تھوڑا سا اگر پریشر باہر سے آ رہا ہے یا آنے والا ہے تو اس کو روکا جائے. کہا جائے کہ ہم تو کوئی ایشو نہیں ہے. عدالتیں دیکھیں نا، انہوں نے بیلیں دے دی ہیں ادھر ہم نے روکا نہیں ہے ان کو. اپنے وکیلوں سے مل رہے ہیں، کیسز چل رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. کچھ لوگ کنوکٹ ہو رہے ہیں، کچھ لوگ نے کچھ چھوڑ دیا جا رہا ہے. تو مطلب ہے کہ آرگیومنٹ اچھی بنتی ہے گورنمنٹ کے پاس کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہم کر رہے جو غیر قانونی ہے یا کوئی زیادتی کر رہے ہیں. تو آئی تھنک اس قسم کی گورنمنٹ کی اپروچ ہے. اور خان کو شاید اس بات کا سمجھ آ گئی ہے کہ دس از دا ٹائم ٹو اس کو اچھالا جائے اس چیز کو. تو اس لیے آئی تھنک ہی از یوزنگ دس مومنٹ، اس موقع کو استعمال کر کے وہ اپنی جو صورتحال ہے، جو کہ اس کے بیٹے بھی وہاں باہر لگے ہوئے ہیں، جمائمہ بھی لگی ہوئی ہے اور ان کے سارے ساتھی باہر ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. تو آئی تھنک یہ ہے، دس از واٹس گوئنگ آن رائٹ ناؤ. اس میں میں نہیں سمجھتا کہ گورنمنٹ کی پالیسی میں کوئی اسٹریٹجک پالیسی میں کوئی تبدیلی آئی ہے ریگارڈنگ عمران خان. نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کچھ نرمی کا شو کرنا چاہ رہے ہیں کہ کمزور ہو گئے ہیں یا جیل کاٹ رہی ہے ان کو یا وہ کوئی ڈیل کرنے لگے ہیں. البتہ اس سے کوئی شک نہیں ہے کہ رابطے ہیں. یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا، میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں، رابطے ہیں. اور رابطے میرا خیال ہے گورنمنٹ کی طرف سے بھی ان کو ضرورت ہے رابطوں کی، تاکہ بات کچھ آگے بڑھ سکے ادھر ادھر. اور ادھر خان کی بھی ضرورت ہے کہ بات ہونی چاہیے، مگر کیسے ہونی چاہیے، کیوں ہونی چاہیے، کس کے ساتھ ہونی چاہیے، نتیجہ کیا نکلے گا، دوز آر آل ایشوز فار ڈسکشن. تو اس قسم کی سچویشن لگ رہی ہے مجھے. لیکن مسلم لیگ نون کا یہ ماننا ہے، ان کے سینئر سیاستدانوں کا یہ ماننا ہے کہ اس طرح کی ٹویٹ اور اس طرح کے لب و لہجے کے بعد عمران خان صاحب 14 سال پورے کر کے ہی جیل سے باہر نکلیں گے. آپ کا انالیسس سیٹھی صاحب اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ یہ ملک پاکستان جو ہے نا، اس کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ کون جیل میں رہے گا اور کون باہر آ جائے گا. اور تو اس لیے میرا خیال ہے کہ نون لیگ کے پاس تو اور کوئی چارہ نہیں ہے، یہی کہنا ہے. ان کی اپنی حفاظت اور اپنی فیٹ جو ہے وہ تو اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ خان صاحب کسی طریقے سے سائیڈ لائن ہو جائیں یا آؤٹ ہو جائیں. مگر وہ آؤٹ ہونے کا امکان نہیں ہے. جب تک خان ریزسٹنس کر رہا ہے اور جب تک پاکستان کی عوام اس کی ریزسٹنس کو خیر مقدم کر رہی ہے، خان از گوئنگ ٹو اسٹے ایز اے پرابلم جس کو حل کرنا پڑے گا. اس کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، سائیڈ لائن نہیں کیا جا سکتا، ختم نہیں کیا جا سکتا. اس کو ریزالو کرنا پڑے گا اس ایشو کو. اور اس کے لیے 14 سال نہیں، اتنا ٹائم نہیں ہوتا کسی ملک کے پاس بھی، اسپیشلی پاکستان. اتنا کچھ ہو رہا ہے ایک وقت اور ہوتا رہے گا آگے، جس طریقے سے وہاں کی ریجن کی پالیٹکس اب ڈیولپ ہو رہی ہے. So there's no guarantee of anyone staying in prison or out of prison, anyone ruling for 10 years or 5 years. I am not prepared to take any bets. اچھا سیٹھی صاحب، جس طرح آپ نے کہا کہ بہت سی کانٹرڈکٹری چیزیں ہیں، تضاد ہے، واقعی ایسا تضاد ہمیں اس ہفتے میں زیادہ نظر آیا جب پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اور فیصلے کرتی ہے گھنٹوں بیٹھ کے، اور وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتا ہے جبکہ عمران خان صاحب بائیکاٹ کی طرف ہی قائم رہتا ہے. اور دوسری طرف جو نامینیشن سامنے محمود اچکزئی کی اور اعظم سواتی صاحب کی، اس پہ پارٹی اعتراض کرتی ہے، عمران خان صاحب اس میں اعظم سواتی صاحب کو ریپلیس کر لیتے ہیں علامان راجہ ناصر عباس صاحب سے. تو یہ جو فرق ہے اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ عمران خان صاحب کو گراؤنڈ ریالٹی کا نہیں پتا، یا ان کا جو سورس آف انفارمیشن ہے وہ کوئی اور ہے؟ پارٹی سے ہٹ کے چلنے کی پالیسی کیا ظاہر کرتی ہے؟ نہیں، پارٹی تو ٹکر نہیں لینا چاہتی نا، وہ تو کلیئر ہے.
پارٹی تو پہلے دن سے یہ کہہ رہی ہے کہ ٹکر نہ لو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور خان کی جو پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ ٹکر لینی ہے میں نے، وہ تو پہلے دن سے واضح ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس نے فائنلی پارٹی کو کہہ دیا کہ یار جو میں کہوں گا وہی ہوگا. آپ سب چپ کر کے کہتے ہیں ٹھیک ہے جو خان کہتا ہے ویسے کر لیتے. پارٹی ڈزنٹ اگری ود ہم، بٹ پارٹی بیچاری کیا کرے، اٹس اے ون مین شو. کوئی کسی کی ہمت نہیں ہے کہ اس کے آگے وہ ڈس اگری کرے. بات شاید کر لیتے بٹ تو آئی تھنک مے بی ہی نوز